हेलो। और फिर से नार्निया की मोहमात में वेलकम। हम पढ़ रहे हैं शेर, चुड़ैल और अलमारी, और आज हम पढ़ेंगे उसका 15वां बाब, इब्तदाई दिनों से पहले का ज्यादा गहरा जादू। आपको याद होगा कि जो पहला बाब हमने पढ़ा है उसमें गहरा जादू था, और उस गहरा जादू का मतलब था कि गद्दार को सजाए मौत बर्दाश्त करना पड़ता है। लेकिन उस गद्दार जो एडमंड ही था, उसकी जगह एक और ने अपनी जान दी, यानी अजलान। और अभी अजलान फोत हो गए थे, और हम देखेंगे सूजन और लूसी के साथ क्या होता है। 15वां बाब, इब्तदाई दिनों से पहले का ज्यादा गहरा जादू। बच्चियां अभी झाड़ियों में आंखें छुपाए बैठी थीं। तब चुड़ैल की आवाज उन्हें आई, अब मेरा पीछा करो और हम इस जंग को तमाम कर देंगे। अब उन इंसानी कीड़ों को कुचल देना आसान होगा, जबकि वो बड़ा नादान बिला मर चुका है। चंद लम्हों के लिए लड़कियां बहुत खतरे में थीं, क्योंकि अब बहुत शोर के साथ वो पूरी भीड़ पहाड़ी से उतरने लगी और उनके छुपने की जगह के बिल्कुल पास से गुजर रही थी। उनके गुजरने की वजह से उनके नीचे की जमीन हिल रही थी। उनके पास से गिद्ध और चमगादड़ के परों की हवा और सारे नापाक और गंदे जानवरों का गुजर हुआ। कोई और वक्त होता वो शायद बहुत घबरा जाती, लेकिन अब अजलान की मौत की अफसुर्दगी, शर्मिंदगी और बेदिली ने उनके ज़हनों को इस तरह सुन कर दिया था कि वो कुछ सोचने के काबिल नहीं रही थी। जैसे ही जंगल में खामोशी दोबारा छा गई, तो वो छुपकर पहाड़ी के ऊपर पहुंच गईं। अब चांद नीचे आ गया था और कुछ बादल भी उसके सामने से गुजर रहे थे। फिर भी उन्हें बंधे हुए शेर की लाश की शक्ल नजर आ रही थी। वो पास गईं और घुटने टेककर उन्होंने उसके चेहरे को चूमा और उसकी मालिश करने लगी। अब क्या हो सकता था? वो रोती रही जब तक कि उनके आंसू खुश्क ना हो गए। उन्होंने एक दूसरे को देखा और हाथ पकड़कर फिर से रोने लगी। फिर खामोशी छा गई और लूसी ने कहा, ये रस्सा जो मुंह पर है बर्दाश्त से बाहर है। क्या ख्याल है, हम इसको उतार सकते हैं? फिर वो कोशिश करने लगी। बहुत कोशिश के बाद उनकी उंगलियां सर्दी से अकड़ रही थीं, क्योंकि ये रात का सबसे सर्द वक्त था। आखिरकार वो कामयाब हो गईं और उसका चेहरा रस्सियों से आजाद देखकर वो फिर से रोने लगी, और उन्होंने उसे चूमा और खून और झाग साफ किया। अब उनको और ज्यादा तन्हाई और बेचारगी महसूस होने लगी थी, जो बयान से बाहर है। क्या हम ये रस्सियां खोल सकती हैं? सूजन ने कहा, लेकिन दुश्मनों ने गुस्सा और कीना की वजह से रस्सी को इतना सख्ती से बांधा था कि खोलना आसान नहीं था। उम्मीद करता हूं कि पढ़ने वालों में कोई भी इतना आफत ज़दा मायूस नहीं हुआ होगा जितने सूजन और लूसी थे। लेकिन अगर कभी ऐसे हुआ हो, अगर आपने इतनी अफसुर्दगी में सारी रात बहुत ज्यादा रोकर गुजारी हो, तो आपको महसूस होगा कि आखिर में दिल पर एक खामोशी सी
तारी हो जाती है। ऐसा लगने लगता है कि अब कुछ भी नहीं होने वाला। देखो, सूजन और लूसी और अजलान का लाश। और ये क्या है, अभी देखते हैं। ऐसा लगने लगता है कि अब कुछ भी ना होगा और ना हो सकता है। जैसे भी हो, उन दोनों को यही एहसास खाए जा रहा था। बहुत ज्यादा वक्त गुजर गया और उनको एहसास नहीं हुआ कि उन्हें सर्दी लग रही थी। लेकिन आखिर लूसी को दो बातों का एहसास हुआ। पहली ये कि मशरिक की तरफ आसमान अब उस तरह काले रंग का नहीं था जैसा पहले था। दूसरी ये थी कि उसके पांव में कुछ हिल रहा था। शुरू में उसने गौर नहीं किया। अब क्या फर्क पड़ता है, कुछ भी नहीं। लेकिन फिर उसने देखा कि वो जो कुछ भी हो मेज पर आ रहे थे, और फिर वो जो कुछ भी थे अजलान के बदन पर चढ़ रहे थे। उसने नजदीक से देखने की कोशिश की। वो चीजें खाकी रंग की थीं। हाय, सूजन ने मेज के दूसरी तरफ से कहा, ये क्या छोटे चूहे उसके ऊपर चढ़ रहे हैं। जाओ, तुम हट जाओ। उसने अपना हाथ उठाया कि उनको डराए। ठहर जाओ, लूसी ने कहा, जो उनको गौर से देख रही थी। क्या तुम जानती हो कि ये क्या कर रहे हैं? दोनों ने झुककर गौर से देखा। मेरा ख्याल है, सूजन ने कहा, लेकिन ये क्या? वो रस्सियों को काट रहे हैं। यही मेरा ख्याल है, लूसी ने कहा। मेरे ख्याल में वो दोस्ताना चूहे हैं। बेचारे, उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि वो मर चुका है। वो समझ रहे हैं कि खोलने से कुछ फायदा होगा। अब रोशनी बढ़ गई थी। दोनों लड़कियों को एक दूसरे का चेहरा नजर आने लगा। चूहे भी नजर आने लगे। 10-20 नहीं, सैकड़ों चूहे थे। आखिरकार रस्सियां एक एक करके ढीली पड़ने लगी। अब मशरिकी आसमान सफेद नजर आ रहा था और सितारे कम हो गए थे, सिवाय उनके जो मशरिकी सतह पर नजर आ रहे थे। अब उन्हें सर्दी लग रही थी और चूहे मेज से उतरकर चले गए थे। लड़कियों ने रस्सियों के टुकड़ों को नीचे फेंक दिया। अजलान कुछ बेहतर लग रहा था। रोशनी बढ़ने के साथ साथ वो और ज्यादा साफ नजर आने लगा। हर लम्हा उसका चेहरा ज्यादा संजीदा और ज्यादा शाहाना नजर आ रहा था। उनके पीछे जंगल में से एक परिंदे की आवाज सुनाई दी। उनको एहसास हुआ कि बहुत देर से खामोशी छाई हुई थी और ये आवाज बहुत ऊंची लगी। फिर एक और परिंदे ने जवाब दिया और कुछ ही देर में फजा परिंदे की आवाजों से भर गई। अब सुबह सवेरे का वक्त हो गया था। रात खत्म हो चुकी थी। मुझे ठंड लग रही है, लूसी ने कहा। मुझे भी, सूजन ने कहा। हमें आगे पीछे चलना चाहिए। वो पहाड़ी की मशरकी सतह तक जाकर नीचे देखने लगी। वो एक सितारा जो नजर आ रहा था तकरीबन गायब हो चला था। जमीन अब भी काली लग रही थी, मगर दूर समंदर सफेद नजर आ रहा था। आसमान अब लाल होने लगा था। वो अजलान और पहाड़ी के दरमियान काफी बार आगे पीछे फिरती रहीं ताकि उनके अंदर गर्मी आ जाए। उनकी टांगें थक गई थीं। फिर समंदर और केर पारावेल जो थोड़ा सा नजर आने लगा था और आसमान सुनहरा हो गया। उसी लम्हे उनको पीछे से एक बहुत बड़ी आवाज आई। एक बहुत बड़ी चीज टूटने की आवाज आई, जैसे कि एक कदावर देव ने कोई बहुत बड़ा बर्तन तोड़ा हो।
یہ کیا؟ لوسی نے کہا اور سوزن کا بازو پکڑ لیا۔ مجھے پیچھے دیکھنے میں ڈر لگ رہا ہے، سوزن نے کہا۔ کچھ برا ہو رہا ہے۔ وہ اس کی لاش کی بے حرمتی کر رہے ہیں، لوسی نے کہا۔ آ جاؤ، اور مڑ کر اس نے سوزن کو ساتھ کھینچا۔ سورج کی روشنی میں سب کچھ مختلف نظر آ رہا تھا۔ سارے رنگوں اور چھاؤں میں فرق آ گیا تھا، اتنا کہ پل بھر کے لیے ان کو وہ خاص چیز نظر نہیں آئی۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ سل کی میز ایک سرے سے دوسرے سرے تک 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی اور اذلان نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ منظر ان کے سامنے تھا۔ ہائے ہائے ہائے! لڑکیاں چیختے ہوئے میز کی طرف دوڑنے لگی۔ ہائے، یہ تو بہت برا ہوا، لوسی نے کہا۔ کم از کم وہ اس کی لاش چھوڑ سکتے تھے۔ یہ کس نے کیا؟ سوزن رونے لگی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ بھی جادو ہے؟ جی، ان کے پیچھے سے ایک بہت زوراور آواز آئی۔ یہ بھی جادو ہے۔ وہ پیچھے جھکے اور وہاں دھوپ کی چمک میں پہلے سے بھی بڑا، اپنی عیال ہلاتے ہوئے اذلان کھڑا تھا۔ ہائے اذلان! بچوں نے کہا اور اس کو دیکھنے لگے، کیونکہ نہ صرف وہ حیران تھے بلکہ ڈر بھی رہے تھے۔ کیا آپ مرے ہوئے تو نہیں، پیارے اذلان؟ لوسی نے کہا۔ اب نہیں، اذلان نے کہا۔ آپ وہی ہیں یا نہیں؟ سوزن نے ڈرتے ہوئے کہا۔ اذلان نے سر جھکا کر اس پر اپنی زبان پھیری۔ اس کے سانس کی گرمائش اور خوشبو ہوا میں مل کر ارد گرد پھیل گئی۔ کیا خیال ہے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، آپ حقیقی ہیں، اے اذلان، لوسی نے کہا، اور دونوں لڑکیاں اس سے لپٹ کر اسے چومنے لگی۔ لیکن اس کا کیا مطلب ہے؟ سوزن نے کچھ دیر کے بعد پوچھا۔ اس کا یہ مطلب ہے، اذلان نے کہا، کہ چڑیل کو صرف گہرے جادو کا علم تھا، لیکن اس جادو سے بھی گہرا جادو ہے جو اس کے علم میں نہیں تھا۔ اس کا علم صرف ابتدائی دنوں سے ہے، لیکن اگر اس کو اس سے پہلے کا علم ہوتا تو اس کو کچھ اور اندازہ بھی ہوتا۔ تب اس کو اس بات کا ضرور علم ہوتا کہ جب کوئی بے قصور جس نے کبھی غداری نہ کی ہو، غدار کی جگہ اپنی جان پیش کرے، تو اس بے قصور کی موت پر یہ میز ٹوٹ جائے گی اور موت ہی الٹ جائے گی۔ اور اب کیا؟ لوسی نے اچھل کر پوچھا۔ اے بچوں، شیر نے کہا، میری قوت واپس آ رہی ہے۔ بچوں، اگر ممکن ہے تو مجھے پکڑ لو۔ اور لمحہ بھر کھڑے ہونے کے بعد اس نے ان کے اوپر سے چھلانگ لگائی اور میز کی دوسری طرف جا پہنچا۔ کسی وجہ کے بغیر لوسی نے اس کا پیچھا کیا۔ اذلان نے پھر چھلانگ لگائی۔ وہ دوڑتے گئے، کبھی دور، کبھی نزدیک، تاکہ ان کا حوصلہ بڑھ جائے۔ کبھی ان کو پکڑا اور اوپر پھینک دیا اور پھر پکڑ لیا۔ پھر ایک دم رک کر سب ایک ہی جگہ جمع ہو جاتے۔ ایسا کھیل نارنیا میں اس سے پہلے شاید ہی کبھی کسی نے کھیلا ہو، اور یہ بھی پتہ نہیں چلا کہ اس کی تشبیہ بلی کے بچے کے ساتھ کھیلنے سے دینا بہتر ہے یا گرجتے طوفان سے دی جائے۔ لیکن آخر میں جب تینوں گھاس پر لیٹ کر سانس لینے لگے تو انہیں نہ تو تھکاوٹ ہو رہی تھی اور نہ ہی بھوک یا پیاس کا کوئی احساس تھا۔ اور اب اذلان نے کہا، ضروری کام، مجھے دہاڑنا ہے۔
بہتر ہے کہ تم اپنے کانوں میں انگلی ڈال دو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا اور ازلان کھڑا ہوا اور اپنا منہ اتنا زیادہ کھولا کہ دیکھنا بھی خوفناک لگ رہا تھا۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ جتنے درخت اس کے سامنے تھے وہ اس کی دہاڑ کے آگے لیٹ گئے، جیسے تیز ہوا کے چلنے پر گھاس لیٹ جاتی ہے۔ پھر اس نے کہا، ہم کو بہت دور جانا ہے، تم کو میرے اوپر سوار ہونا ہوگا۔ اور وہ لیٹ گیا تاکہ بچے اس کی پیٹھ پر بیٹھ جائیں۔ سوزن آگے بیٹھ کر اس کے عیال پکڑے ہوئے تھی، لوسی اس کے پیچھے اس کو پکڑے ہوئے تھی۔ وہ اٹھا اور تیز رفتار سے چل پڑا، گھوڑے سے بہت زیادہ تیز رفتار۔ وہ درختوں کے بیچ میں سے ہوتا ہوا پہاڑی سے نیچے اترا۔ یہ سفر شاید نارنیا میں ان دونوں کے لیے سب سے اچھا تجربہ تھا۔ کیا آپ نے سر پٹ دوڑتے ہوئے گھوڑے کا سواری کیا ہے؟ اس موقع کو یاد کریں اور جو آواز اس کے کھروں سے آتی تھی وہ چھوڑ دیں، اور تصور کریں کہ کوئی بھی آواز نہ ہو، جیسے بلی کے چلنے پر ہوتا ہے۔ پھر گھوڑے کے سخت بال کی جگہ شیر کے نرم بال ذہن میں لائیں، اور ہوا سے پیچھے کی طرف لہراتا ہوا اس کا عیال۔ پھر تصور کریں کہ آپ اس کے مقابلے میں دگنی رفتار سے جا رہے ہیں، مطلب اس گھوڑے کے مقابلے میں، اور آپ کو اس گھوڑے کی طرح رہنمائی کرنے کی بھی ضرورت نہیں، اور نہ ہی آپ کو تھکن کا احساس ہے۔ وہ آگے بڑھتا جاتا ہے اور نہ ہی کبھی پھسلتا ہے اور نہ ہی کبھی ٹھوکر کھاتا ہے۔ درختوں کے بیچوں بیچ، جھاڑیوں کے اوپر سے، ندیوں کے ساتھ ساتھ، دریاؤں کے بیچ میں سے، اور آپ کسی راستے پر نہیں ہیں بلکہ سیدھا نارنیا کے بیچوں بیچ طرح طرح کی زمین پر سے گزر رہے ہیں، کھلے میدانوں پر سے، پہاڑوں کے اوپر سے، جنگل کے بیچ سے، پھولوں میں سے۔ تقریباً دوپہر کا وقت تھا کہ وہ ایک پہاڑی سے نیچے کی طرف ایک محل دیکھ رہے تھے۔ محل کچھ کھلونا سا لگ رہا تھا، جس کے برج بہت تیز دھار نظر آ رہے تھے۔ لیکن جیسے ہی وہ نزدیک آئے، محل بڑا ہوتا گیا اور یکدم وہ اس کے عین قریب پہنچ چکے تھے، اور اب وہ کھلونا نہیں لگ رہا تھا بلکہ ایک بڑا اور لمبا قلعہ ان کے سامنے تھا، جو کہ ہر طرف سے بند تھا، اور ان کے آگے ایک بند دروازہ اور ایک اونچی دیوار تھی۔ کسی بندوق کی گولی کی طرح وہ اس کی طرف بڑھتے گئے۔ چڑیل کا گھر، اس نے کہا، اب بچو مضبوطی سے تھامے رہو۔ اگلے سیکنڈ ان کی دنیا الٹ گئی اور بچوں کو احساس ہوا کہ ان کا پیٹ پیچھے رہ گیا، کیونکہ شیر نے ایسی بڑی چھلانگ لگائی، ایسا پہلے نہیں ہوا تھا، جو کہ ایک چھلانگ سے زیادہ ایک اڑان تھی، اور وہ دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہو گئے۔ بچے گہرے سانس لیتے ہوئے نیچے اترے۔ وہ ایک صحن میں تھے جہاں بہت سارے مجسمے تھے۔ ازلان پھر زندہ ہوا، کتنی خوشی کی بات ہے۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ نیکسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے آگے کیا ہوگا۔